Pakistan and India averted the nuclear war and the role was played by none other than Donald Trump. यानी कि अमेरिका ने रोल प्ले किया. जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, जो कि अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने बेसिकली ट्वीट किया और इसमें कहा गया कि जो दोनों पार्टीज़ हैं, जो कॉन्फ्लिक्टिंग पार्टीज़ हैं, यानी कि पाकिस्तान एंड इंडिया, दे आर अग्रीड टू अ सीज़ फायर हो जाता है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान. लेकिन सवाल यहाँ पर यही रहेगा कि अचानक से ऐसा क्या हुआ कि बात सीज़ फायर के ऊपर पहुँच, जबकि हकीकत में अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट ने तो ये कहा था कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है और उन्होंने रोल प्ले नहीं करना. और अचानक से ये जो अनाउंसमेंट है सीज़ फायर की, बहुत सारे एनालिस्ट इसके बारे में प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि दिस इज़ द रिट्रीट ऑफ इंडिया, यानी कि इंडिया ने रिट्रीट किया. ये मोदीज़ गवर्नमेंट का रिट्रीट है, उनकी डिफ़ीट है बेसिकली. और ट्रंप ने ज़ाहिर है मीडिएशन की ऑफ़र पहले भी की थी, लेकिन ट्रंप ने उस टाइम कहा था कि जो दोनों कंट्रीज़ के जो लीडर्स हैं मैं उन्हें अच्छे से जानता हूं और वो ख़ुद सेटल कर लेंगे वॉर को, लेकिन शायद फिर वो ख़ुद सेटल कर नहीं सके. इससे पहले कि मैं इस जंग के बारे में बात करूं कि ये वॉर कौन जीता है, जो कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हुई 9th and 10th में, जो है ये बड़ी ही इंटेंस किस्म की नाइट्स थी, क्योंकि इंडिया ने वायलेशन की, इंडिया ने प्रोवोक किया पाकिस्तान को और फिर पाकिस्तान ने अपना एक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस जो है वो अनाउंस किया और उसके तहत पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया. अगेन यहाँ पर मैं बताऊँगा कि इससे पहले कि डिस्कस करें कि जीता कौन, पहले आपको ये बताता चलूँ कि इन साउथ एशियन पॉलिटिक्स परसेप्शन आउटपेसेस रियलिटी अनटिल रियलिटी बाइट्स यू. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि साउथ एशिया की जो पॉलिटिक्स है ना, वहाँ पर परसेप्शन बेसिकली डोमिनेट करता है, लेकिन हकीकत कुछ और होती है. अब ज़रा मैं आपको बताऊं कि बेसिकली परसेप्शन क्या था. साउथ एशिया में पिछले कोई 2 डेकेड्स में ये परसेप्शन था कि इंडिया की मिलिट्री माइट जो है वो सुपीरियर है. इंडिया की जो इकॉनमी है ज़ाहिर है वो बेहतर है पाकिस्तान से, और ये रियलिटी है. लेकिन मिलिट्री माइट के हवाले से इंडिया का डिफेंस एक्सपेंडिचर ज़्यादा था, और उसके अलावा जो है इंडिया की जो स्ट्रेटजिक आउटरीच थी वो भी पाकिस्तान से बेहतर कंसिडर की जाती थी. ये तो परसेप्शन था. एडवांस किस्म की, मॉडर्न किस्म की वेपनरी जो है वो इंडिया के पास मौजूद है, और शायद इंडिया एंड पाकिस्तान के दरमियान अगर किसी तरह की जंग होती है तो डिफ़ीट जो है वो पाकिस्तान का मुकद्दर ठहरेगी. ये तो परसेप्शन था, लेकिन रियलिटी कुछ और थी. इसी परसेप्शन को कंसिडर करते हुए जो इंडिया है उसने कई बार पाकिस्तान को प्रोवोक किया, कई बार जो है पाकिस्तान को चैलेंज किया गया. हर चीज़ का इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर लगाया गया इंडिया में जितने भी सिक्योरिटी फेलियर्स हो रहे थे, क्योंकि उनको परसेप्शन था कि शायद हम लोग काउंटर कर सकते हैं पाकिस्तान को, क्योंकि हमारी मिलिट्री माइट जो है बेसिकली ज़्यादा है. सो ये सीज़ फायर कैसे हुआ? सीज़ फायर होता है जब मार्को रूबियो जो हैं सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अमेरिका के, उन्होंने पहले कॉन्टेक्ट किया हमारे जो आर्मी चीफ़ हैं आसिम मुनीर से 9 मई को, और उसके बाद ये जो सीज़ फायर है जो पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन ने कंफर्म किया, उनके मुताबिक ना सिर्फ अमेरिका बल्कि इवन जो मिडल ईस्ट की कुछ कंट्रीज़ हैं, दे आल्सो प्लेड अ रोल, यानी कि सऊदी अरेबिया, टर्की और बाकी जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने भी रोल प्ले किया. और ये कोई फ़र्स्ट टाइम नहीं है कि अमेरिका हैज़ प्लेड अ रोल इन अ सीज़ फायर, या फिर ये जो टेंशन हैं बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया. हिस्टोरिकली अमेरिका आल्सो प्लेड अ रोल, यानी कि इन 2019 दोबारा से जब ट्रंप पावर में थे 2019 में भी, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो माइक पॉम्पियो थे, उन्होंने भी कई बार कहा कि उस टाइम भी पाकिस्तान से रब्ता किया गया था और पाकिस्तान से कहा गया था, क्योंकि पाकिस्तान 2019 में जब पुलवामा क्राइसिस होता है तो पाकिस्तान दोबारा न्यूक्लियर वेपन्स अपने जो है उसके उस हवाले से न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर भी तैयार था और अपनी एयरफोर्स को लेकर भी तैयार था. जिस तरीके से हमने जो बालाकोट एयर स्ट्राइक थी उनको किस तरीके से हमने जो है वो फेल कर दिया था और डिफ़ीट हुई थी दोबारा से उस टाइम इंडिया को. सो उस टाइम भी अमेरिका ने एक रोल प्ले किया था. उस टाइम भी यूएस एंड यूके ने प्रेशराइज़ किया था पाकिस्तान को. उस टाइम भी सऊदी ने मीडिएट किया था. तो ये वाला सीज़ फायर भी टू सम एक्सटेंट जो है वैसे ही हुआ जैसे कि 2019 में ये सीज़ फायर हुआ था. लेकिन ये सीज़ फायर हुआ पाकिस्तान की कैलकुलेटेड विक्ट्री के ऊपर, यानी कि पाकिस्तान की जो स्ट्रैटेजी थी उसके मुताबिक पाकिस्तान ने स्ट्रांगली रिजेक्ट किया इंडिया की मिलिट्री डोमिनेंस को, और उसके बाद पाकिस्तान ने कैलकुलेटेड विक्ट्री जो है ना सिर्फ सिक्योर की, उसके विक्ट्री के सिक्योर करने के बाद पाकिस्तान जो है सीज़ फायर की तरफ जाता है. और कल का जो दिन था यौम तशक्कुर मनाया गया पाकिस्तान में. पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में, लाहौर में आतिशबाजी की गई और लोगों ने ये मैसेज दिया कि दे आर स्टैंडिंग विद देयर मिलिट्री.
اب جیسے میں بتا رہا تھا کہ ہم بات کریں گے کہ جیتا کون اس جنگ کو، کون جیتا ہے اس کا اندازہ آپ نے خود لگانا ہے۔ یہ جو ڈسکشن ہے اس کو سننے کے بعد، انڈیا کی ایک ملٹری ڈومیننس تھی جس کو پاکستان نے ریجیکٹ کر دیا، ٹھیک ہے، کیونکہ 10 ٹائمز لارجسٹ اکانومی تھی، ٹریلینز کا بجٹ تھا ملٹری کا، اس کو پاکستان نے ریجیکٹ کیا۔ دوسرا یہ کہ پاکستان نہیں گیا سیز فائر کے لیے، انڈیا گیا۔ سی این این کی یہاں پر رپورٹ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سی این این نے کہا کہ جو ٹاپ لیڈرز ہیں ان نیو دہلی، یعنی کہ انڈیا میں جو ٹاپ لیڈرز ہیں، دے ریچڈ آؤٹ ٹو کی کاؤنٹر پارٹس ان یو ایس، یعنی کہ امریکہ میں جو ہے وہ جو سینئر لیڈرشپ ہے ان سے رابطہ کیا انڈیا نے، مڈل ایسٹ میں جو سینئر لیڈرشپ ہے ان سے رابطہ کیا انڈیا نے، اور انڈیا نے کہا کہ اس کو ریزالو کرایا جائے، کیونکہ انڈیا کو یہ پرسیپشن تھا کہ شاید ہم نے تو جو اکھنڈ بھارت کا خواب ہے وہ پورا ہو جائے گا، لیکن جس طریقے سے ایئر فورس نے ریٹیلیٹ کیا، جس طریقے سے پاکستان نے آپریشن اناؤنس کیا، اس کے بعد سے انڈیا کی جو ایک میتھ جو تھی کہ ہم بڑی ایک پاورفل قسم کی ملٹری یا آرمی رکھتے ہیں، وہ میتھ جو ہے ایون بریک ڈاؤن کا شکار ہو جاتی ہے۔ اور بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کرائسس تھا ایک تو انپریڈکٹیبل تھا اور ڈینجرس تھا، اور یہ ابھی تک انپریڈکٹیبل اور ڈینجرس بھی ہے۔ یہ کہوں گا کہ یہ ڈیفیٹ ہے انڈیا کی اور پاکستان کی جیت ہے، کیونکہ ہم نے جو ہے ان کے طیارے بھی گرائے، جو 5 جیٹس تھے وہ بھی گرائے، اور جو رافیل تھے وہ بھی گرائے ہم لوگوں نے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو S-400 ہے اس کو بھی ڈسٹرائے کیا پاکستان نے، جو کہ ماڈرنائزڈ قسم کا ڈیفنس سسٹم آپ کے پاس موجود تھا۔ اور یہ جو بیسیکلی ڈیفیٹ ہے انڈیا کی، دس از ناٹ جسٹ اے میسج ٹو انڈیا بٹ اٹ از اے میسج ٹو گلوب، کہ پوری دنیا کو یہ ایک میسج ہے کہ آج سے پہلے، اس جنگ سے پہلے، ان 3-4 دنوں سے پہلے مجھے بھی لگتا تھا کہ انڈیا جو ہے وہ اسٹریٹجیکلی ریلیونٹ ہے، انڈیا کی ملٹری مائٹ زیادہ ہے، انڈیا کا ڈپلومیٹک کلاؤڈ زیادہ ہے، کیونکہ اب میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ یہ نہ صرف ملیٹریلی ڈیفیٹ ہوئی بلکہ ڈپلومیٹیکلی بھی ڈیفیٹ ہوئی ہے۔ ملیٹریلی تو میں نے آپ کو بتا دیا کس حد تک تباہ ہوا انڈیا، کس حد تک جو ان کی ایئر بیسز تھی ہم نے ان کے اوپر اٹیک کیا، اور بڑے ہی اسٹرانگ قسم کے اٹیک کیے، سکسیزفل قسم کے اٹیک کیے۔ ڈپلومیٹیکلی بھی ڈیفیٹ ہوئی ہے انڈیا کی۔ کیسے ڈپلومیٹیکلی ڈیفیٹ ہوئی ہے؟ آپ یہ دیکھو کہ ایک تو آپ نے خود امریکہ کو کہا کہ آپ انٹروین کرو، پہلی ڈپلومیٹک ڈیفیٹ۔ دوسری کیا ہے کہ امریکہ اب کہہ رہا ہے کہ میں بیسیکلی کشمیر ڈسپیوٹ کو ریزالو کرانا چاہتا ہوں۔ اتوار والے دن ٹرمپ کی طرف سے ایک نیوز آتی ہے اور ٹرمپ کہتا ہے کہ میں کشمیر ایشو کو جو ہے میڈیٹ کرنا چاہتا ہوں، جبکہ انڈیا پچھلے 20-30 سالوں سے یہ کلیم کر رہا ہے کہ یہ تو بائیلیٹرل ڈسپیوٹ ہے، یہ تو انٹرنیشنل ڈسپیوٹ ہی کوئی نہیں ہے، اور اس کو جو ہے کسی میڈیشن کی جو ہے وہ ضرورت ہی نہیں ہے، کوئی میڈیٹ نہیں کرے گا اس کو۔ تو یہاں پر انڈیا کے اوپر جو ہے، انڈیا کے منہ پہ ایک اور تماچا ہے بیسیکلی، کہ آپ نے جو ہے آپ کا جو پارٹنر ہے، جو اسٹریٹجک پارٹنر ہے، وہیں آپ کے سٹانس کو ریجیکٹ کر رہا ہے۔ ایک تو یہ پوائنٹ ہو گیا ڈپلومیٹیکلی کس حد تک جو ہے ان کو ڈیفیٹ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک پرسیپشن تھا کہ یہ G20 کے ممبر ہیں، G7 کنٹریز کے ممبر ہیں، امریکہ کے زیادہ کلوز ہیں، اگر اتنے ہی زیادہ کلوز تھے تو پھر اپنی کنڈیشنز کے اوپر آپ سیز فائر کرا لیتے۔ پاکستان نے اپنی کنڈیشنز کے اوپر سیز فائر کرایا۔ جب سیکریٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو نے پاکستان کے جو چیف آف آرمی اسٹاف ہیں عاصم منیر صاحب، ان سے جب رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ سیز فائر ہوگا، اگر نیگوسیشن ہوں گی تو وہ بھی ایک نیوٹرل وینیو کے اوپر ہوں گی۔ G7 کنٹریز ہیں جن کے کلوز کنسیڈر کیا جاتا ہے انڈیا کو، یا پھر G20 کنٹریز ہیں، ان کی طرف سے جتنی بھی اسٹیٹمنٹس آئیں، انہوں نے یہ تو کہا کہ ڈی ایسکلیٹ کرو، لیکن کسی نے بھی پاکستان کو بلیم نہیں کیا، کسی نے بھی انڈیا کا نیریٹو نہیں بیچا کہ پاکستان ٹیررسٹ ہے یا پھر اس طریقے سے۔ سو انڈیا جو ہے اس کانفلکٹ میں ایکسپوز ہو گیا، اور انڈیا کے جو ایگزیجریٹڈ کلیمز تھے کہ ہماری جو اسٹریٹجک ریلیونس بہت زیادہ ہے، وہ ایگزیجریٹڈ کلیمز بھی دنیا کے سامنے آ چکے ہیں۔ سو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے بیسیکلی جو 3 دن تک کنٹینیو رہی، یہ کس نے جیتی۔